अऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिही नस्तईनु व हुवा खैरुन नासिर वल मुईन अल्हम्दुलिल्लाहि अलैहि वस्सलातु वस्सलामु व तहियतु वल इकरामु अला अहलिहा अम्मा बाद। प्रोग्राम मारिफ़ ईमान की तीसरी नशिस्त के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। साबका नशिस्त में इल्म और तज़किये नफ्स को मौज़ू सुख़्न करार दिया गया था, क्योंकि इल्म और तज़किये नफ्स का आपस में गहरा रब्त पाया जाता है। पैगम्बर ने फरमाया लैसल इल्मु बिकसरति तालीम व तअल्लुम बल हुवा नूर यक़ज़िफ़ुहुल्लाहु फ़ी क़ल्बि मन यशा, कि इल्म ज़्यादा पढ़ने और पढ़ाने से नहीं आता, बल्कि इल्म तो एक नूर है। अल्लाह जिस दिल में चाहता है इस नूर को डाल देता है, और अल्लाह ये नूर हर एक दिल में नहीं डालता, सिर्फ उस दिल में ये नूर डालता है जो दिल पाक हो। और जो लोग बगैर तहारत कल्ब और बगैर तज़किये नफ्स के इल्म हासिल करते हैं, वो लोग तालीम याफ्ता हो जाते हैं, वो लोग सनद याफ्ता हो जाते हैं, वो लोग डिग्री वाले तो बन जाते हैं, वो लोग कुरान मजीद की आयात भी हिफ्ज़ कर लेते हैं, वो लोग अहादीस और रवायात भी याद कर लेते हैं, वो लोग वाक़यात और किस्से भी याद कर लेते हैं, वो लोग इस्तिलाहात और कुल्लियात भी याद कर लेते हैं। लेकिन इस सब के बावजूद ये सारे का सारा इल्म जो याद करते हैं वो उसकी ज़हन में महफूज होता है, वो ज़हनी इल्म होता है, और ये इल्म नूर अक्ल बनकर उसके दिल में नहीं उतरता जिसका दिल पाक ना हो। तज़किया नफ्स के साथ इल्म आएगा तो इंसानी वजूद भी रोशन व मुनव्वर हो जाएगा, और जिस माशरे में वो इल्म वाला बंदा रह रहा होगा वो माशरा भी नूरानी हो जाएगा। जब बगैर तज़किया के इंसान इल्म हासिल करता है तो वो इल्म उसके दिल में तो उतरता नहीं है, और तालीम और मालूमात पूरे अक्ल का नूर बनकर उसके दिल में नहीं उतरते, कि वो वही इल्म उसी की परस्तिश शुरू कर देता है, उसके नफ्स की पूजा शुरू कर देता है, उसकी ख्वाहिशात नफ्स को फॉलो करता है। वो इल्म, वो जो उसके अंदर उज्ब का बुत पाया जाता है, खुद पसंदी का बुत पाया जाता है, किब्र और गुरूर के बुत पाए जाते हैं, और तरह तरह के ख्वाहिशात नफ्सानी के बुत पाए जाते हैं। वो इल्म जब नूर इल्म बनकर कल्ब में जगह नहीं बनाएगा, अपने कल्ब में दाखिल नहीं होगा, तो फिर इन्हीं बुतों की पूजा शुरू कर देगा। ऐसा ही इल्म जो है वो इंसान की तरक्की में रुकावट बन जाता है। ऐसा ही इल्म जो होता है वो माशरे के लिए वबाल बनता है, मुसीबत बनता है, अजाब बनता है, और तबाही और बर्बादी का सबब बनता है। इसीलिए मौला कायनात अमीरुल मोमिनीन हजरत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि इल्म शरीफ की शराफत और कमीने की कमीनगी में इजाफा करता है। और इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि अल इल्म हिजाबुल अकबर, ये हिजाब अकबर है, सबसे बड़ी रुकावट बन जाता है। जिसका तज़किया नफ्स ना हो और उसके पास इल्म आ जाए, नफ्स से इंसानी जो है वो शैतान बन जाता है, वो नफ्स से इंसानी खन्नास बन जाता है। वो ऐसा खन्नास बनता है कि जिसके अंदर मुख्तलिफ किस्म के बुत पलना शुरू हो जाते हैं। सबसे पहला जो बुत पैदा होता है उसके अंदर वो उज्ब का बुत पैदा होता है, खुद पसंदी का बुत। वो समझते कि मैं आलिम हूं, हालांकि इल्म उसके दिल में नहीं उतरा होता। वो अपने आप को बड़ा फलसफी समझ रहा होता है, अपने आप को बड़ा मुअर्रख, बड़ा दानिश्वर समझ रहा होता है, और ये खुद पसंदी, ये उज्ब के बुत जो हैं, इस बुत की वो इल्म परस्तश करता है। क्योंकि जब वो नूर बंद कर उसके दिल में नहीं उतरा तो दिल के बाहर ही रहकर जो है उज्ब के बुत को पूज रहा होता है, खुद पसंदी के बुत की परस्तश कर रहा होता है, किब्र और गुरूर के बुत की परस्तश कर रहा होता है। वो इल्म ऐसे इसीलिए कहा है इमाम खुमैनी ने कि अल इल्म हिजाबुल अकबर, इल्म सबसे बड़ा हिजाब है, इल्म सबसे बड़ा पर्दा है। इल्म कौन से? वो इल्म तज़किये नफ्स के बगैर जो हासिल करता है, उसके लिए ये इल्म जो है ये सबसे बड़ी रुकावट बनता है, तरक्की के लिए, मानवियत के लिए, रूहानियत के लिए। फिर अल्लामा इकबाल ने भी ऐसे ही इल्म के लिए कहा है, दानिश हाज़र हिजाब अकबर अस्त, बुत परस्तो बुत फरोशो बुत गर अस्त, दौरे हाज़र के उलूम व फ़नून सबसे बड़ी रुकावट है रूहानियत के लिए, मानवियत के लिए। बुत परस्तो बुत फरोशो बुत गर अस्त,
کیونکہ یہ وہ علوم ہیں کہ جو بتوں کی پوجا کرتے ہیں، یعنی خواہشات نفسانی کی پرستش کرتے ہیں. یہ وہ علوم ہیں کہ جو بت بیچتے ہیں، یہ وہ علوم ہیں کہ جو بت بناتے ہیں. اور پھر علامہ فرماتے ہیں کہ پا زندان مظاہر بستے از حدود حس برون نجستے. ان علوم نے پاپ زندان مظاہر بستے، اشیاء کی جو ظاہری صورتیں ہوتی ہیں یہ انہی تک محدود ہے. یہ از حدود حس برون نجستے، یعنی علوم حاضر جو ہیں کہ محسوسات کی حدود سے باہر نکل ہی نہیں سکتے. یہ محسوسات کے دائرے میں بند ہیں. یہ محسوسات سے باہر نکلے تو پتہ چلے کہ معنویت کی حقیقت کیا ہے، روحانیت کیا ہے. حجاب اکبر اگر طہارت قلب اور تزکیہ نفس کے ساتھ علم آئے تو مولا کائنات امیر المومنین حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام فرماتے ہیں ثمرۃ العلم معرفت اللہ. علم کا ثمرہ یہ ہے، علم کا پھل یہ ہے کہ اللہ کی معرفت آتی ہے. معرفت کیا ہے؟ معرفت 3 اجزاء پر مشتمل مجموعے کو کہتے ہیں: پہچان، ایمان، اطاعت. اللہ کی معرفت ثمرۃ العلم معرفت اللہ. علم کا ثمرہ اللہ کی معرفت ہے. یعنی کیا مطلب؟ یعنی اللہ کی پہچان، اللہ پر ایمان اور اللہ کی اطاعت. جب علم آئے گا تو اس کے نتیجے میں اللہ کی معرفت آئے گی. اور یہی مفہوم پیغمبر گرامی قدر ختم مرتبت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک حدیث میں بیان فرماتے ہیں کہ من مات ولم یعرف امام زمانہ مات میتۃ جاہلیہ. جو شخص اپنے زمانے کے امام کی معرفت کے بغیر مر جائے اس کی موت جاہلیت کی موت ہوتی ہے، وہ کفر کی موت مرتا ہے. خود پیغمبر گرامی قدر ختم مرتبت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں بہت سارے کافر لوگ ایسے تھے جو پیغمبر کو پہچانتے تھے. اگر معرفت کا مطلب ہم کہیں پہچان ہے، جاننا ہے، تو ابو لہب تو زیادہ جانتا تھا، پہچانتا تھا. ابو جہل بھی پہچانتا تھا، لیکن معرفت نہیں تھی کیونکہ ایمان نہیں رکھتے تھے حضور پر، اور حضور کی اطاعت کے قائل بھی وہ نہیں تھے. تو پتہ چلا معرفت صرف پہچان کا نام نہیں ہے. اسی طرح ہر امام کے زمانے میں بہت سارے دشمنان تھے امام کے، ائمہ معصومین علیہ السلام کے، جو امام کو جانتے تھے، پہچانتے تھے، مگر معرفت نہیں تھی ان کے پاس، کیونکہ وہ ان کو امام نہیں مانتے تھے، امامت کے نہ قائل تھے، نہ ہی ان کی وہ اطاعت کرتے تھے. بس یہ ہے معرفت. اور ہاں ایک خاص بات، اور وہ یہ کہ معرفت کا محور و مرکز اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے. ہم جس کو بھی مانتے ہیں، جس کی بھی اطاعت کرتے ہیں، اللہ کی خاطر کرتے ہیں. کہ ہم جس کو مانتے ہیں اس کو اللہ کی وجہ سے مانتے ہیں، اور جس کو نہیں مانتے اس کو بھی اللہ کی وجہ سے نہیں مانتے. اگر ہم کسی کو نبی مانتے ہیں تو اللہ کی وجہ سے مانتے ہیں، اور اگر کسی کو نبی نہیں مانتے تو بھی اللہ کی وجہ سے نہیں مانتے. کسی کو رسول مانتے ہیں تو اللہ کی وجہ سے مانتے ہیں، کسی کو نہیں مانتے تو بھی اللہ کی وجہ سے مانتے ہیں. کسی کو ولی مانتے ہیں کیونکہ وہ ولی اللہ ہے، نبی اللہ، رسول اللہ، ولی اللہ، اللہ کا ولی ہے تو مانتے ہیں، اللہ کی وجہ سے مانتے ہیں. کسی کو خلیفہ مانتے ہیں تو اللہ کی وجہ سے مانتے ہیں، اللہ کا خلیفہ ہے. اور اگر کسی کو خلیفہ نہیں مانتے تو اللہ کی وجہ سے نہیں مانتے کہ وہ اللہ کا خلیفہ نہیں ہے. یہ ہمارا معیار ہے، اور یہی معرفت ہے کہ معرفت کی ہر کڑی اللہ سے جڑی ہونی چاہیے، کیونکہ معرفت کا محور مرکز اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے. اور معرفت کی یہی وہ منزل ہے کہ جس منزل کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے خلقت انسانی کا مقصد قرار دیا ہے کہ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ، کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو پیدا نہیں کیا بس اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، اپنی بندگی کے لیے پیدا کیا. فَسَرِ لِيَعْبُدُونِ کا مطلب کہتے ہیں کہ آئے لِيَعْرَفُونَ، یعنی خدا فرما رہا ہے میں نے جنوں کو، انسانوں کو اپنی معرفت کے لیے